अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। हम अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। तो आज जो हमारा टॉपिक था वो एग्रीकल्चर पे ही था और मैंने रात को आपको लेक्चर सेंड कर दिया था, शायद आपको मिल गया होगा। मिला है आपको लेक्चर? यस सर, मिल गया। मिल गया, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि मैंने आपको एक लिंक भी भेजा हुआ है ड्राइव का। उसमें दो फोल्डर हैं, एक पीपीटी लेक्चर का फोल्डर है और एक वीडियो रिकॉर्डिंग का, जो हमारी जूम रिकॉर्डिंग है ना, उसका फोल्डर है। तो उसमें जो है हमारे सारे रिकॉर्डिंग है। अच्छा, जैसे आज हमारा लेक्चर है 6, तो उसमें 6.1, 6.2, 6.3 इस तरह से हमारे 3 सेशन जो होते हैं, उसकी 3 सेशन की इस तरह से रिकॉर्डिंग होगी। अगर 4.1 है तो 4.1 का मतलब ये है कि लेक्चर 4 की रिकॉर्डिंग है पहले सेशन की। 4.3 है तो उसका मतलब है कि ये लेक्चर 4 की 3 सेशन की रिकॉर्डिंग है। आपको अंदाजा है इस चीज का? हेलो, आपने वहां जी चेक सर। किया? जी जी सर, कर लिया। जी, तो इसमें ये इस तरह से होगा। अच्छा, अब ये एक चीज और भी है, मैं आपसे कह दूं, क्योंकि स्टूडेंट जो है वो बहुत ज्यादा एब्सेंट है हमारी क्लास में, और मेरे पास जो अटेंडेंस आई है, ऑफिशियल आई है, उसके लिहाज से 42 स्टूडेंट मेरे पास हैं, और यहाँ पे मिनिमम 20 से 25 लोग जो हैं ज्वाइन कर रहे हैं, और ये चीज़ सही नहीं है। ठीक है, एक तो ये मसला है। अब इन तक मैसेज पहुंचा दें कि जिनकी अटेंडेंस नहीं होगी उनको फाइनल में प्रॉब्लम हो सकती है। मिड टर्म में तो प्रॉब्लम होगी होगी, फाइनल में शदीद किस्म की प्रॉब्लम होगी और वो लोग ड्रॉप हो सकते हैं कोर्स से। उसका तरीकाकार मैं ये करूंगा कि जो स्टूडेंट किसी भी क्लास में एब्सेंट है तो वो मुझे रीज़न बताएंगे, ग्रुप में आके जो भी है मुझे बताएं, और मैं फिर उनको ये कहूंगा, बल्कि मैं उनको अभी से कह देता हूँ और आप उन तक बात पहुंचा दें कि जो जो वीडियो लेक्चर्स जिसमें वो एब्सेंट है, जैसे वो लेक्चर 2 में एब्सेंट है, ठीक है, तो लेक्चर 2 की वीडियो उसने सुननी है, देखनी है, और उसकी पीपीटी को पढ़ना है। फिर उसकी एक समरी बनानी है, कम से कम 2 पेज की। वो समरी जो है ना वो उसने मुझे भेजनी है, तो मैं उसकी अटेंडेंस लगा दूंगा। हर लेक्चर की आप समरी बनाएंगे और आपकी वो मुझे सेंड करेंगे या सीआर के पास जमा करा देंगे। सीआर मुझे कहेंगे जी हाँ जी, इनकी इनकी लेक्चर की इन्होंने गो थ्रू कर लिया है, तो मैं आपकी अटेंडेंस लगा दूंगा। ठीक है, तो इस शॉर्ट अटेंडेंस का मेरे पास सोल्यूशन सिर्फ यही है। अगर स्टूडेंट कहीं अवेलेबल नहीं है, कहीं इस वक्त किसी इशू में है, तो ज़ाहिर है कि हम रिकॉर्डिंग उसको सेंड कर रहे हैं, लेक्चर सेंड कर रहे हैं, तो वो उस लेक्चर को देख के, रिकॉर्डिंग को देख के हमें रिस्पॉन्स दे सकता है। फिर हम ग्रुप में अवेलेबल हैं, कोई चीज़ समझ ना आए तो पूछ सकते हैं। तो ये तजवीज़ सही है आपकी, या इसके अलावा कोई और होना चाहिए? जी सही है, सही है, हैं? सही है सर, इसी तरह से। अच्छा, बाकी टीचर्स क्या इसी तरह कर रहे हैं या नहीं? सर सिर्फ एक और क्लास ऑनलाइन होती है, इसके अलावा ह्यूमन बिहेवियर की। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। चलें, ठीक है। हमारी फिर बात जो है ना ये इसी तरह से फिर रखते हैं। अब इसमें कोई तजवीज़ नहीं है कि जो स्टूडेंट, क्योंकि एक्सक्यूज़ इसमें नहीं है ना, अगर कोई स्टूडेंट एब्सेंट है तो किसी वजह से, तो ठीक है, हम उसकी एब्सेंट मान लेते हैं, मगर वो लेक्चर वीडियो रिकॉर्डिंग वैसे ही अवेलेबल है, जैसे क्लास हुई है उसको सुनना है, उसने देखना है उसने, और उसके नोट्स बनाने हैं, और पीपीटी लेक्चर्स को भी देखना है, उसके उसके उसको नोट्स बना के एक रिव्यू देना है मुझे। ठीक है ना, तो उसकी मैं अटेंडेंस लगा दूंगा। तो मैं लेट स्टार्ट टू द क्लास। आज हम क्लास स्टार्ट करते हैं। अच्छा, 2-3 बातें और भी हैं, वो मैं फिर ब्रेक के बाद बात करता हूँ, क्योंकि लोग जो हैं लेट आते हैं और फिर मुझे बहुत सारी बातें करनी है, मिड टर्म के हवाले से बातें करनी है, और मिड टर्म के हवाले से भी जो है मुझे बहुत सारी बातें करनी है आपसे, आपकी सजेशंस लेनी है, ताकि हम जो है ना मामला को आगे बढ़ा सकें। और फिजिकल क्लास में भी, कि हमारी जो नेक्स्ट क्लास होगी वो ट्यूसडे को होगी, फिजिकल होगी, उस पर मैं बात करूंगा। तो अभी हम क्लास स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद जब लोग आ जाएंगे ज्यादा, तो फिर हम जो है ना प्लानिंग की तरफ बात कर लेंगे। 2-4 मिनट, फिर 5 मिनट प्लानिंग कर लेंगे बाद में मिड टर्म की। ठीक है जी।
Okay, student, this is your today lecture. Your course title is Economic Analysis of Pakistan. Time is 9 to 11. और हम 11:30 तक चले जाते हैं और आज फिर जाएंगे क्योंकि चीज़ें कवर नहीं होती हैं. अच्छा, दिस इज योर लेक्चर 6 और मैंने ये डेट जो है हर लेक्चर में इस तरह से मैंने पुट की होती है 03/04/2021. यस, कोर्स इंस्ट्रक्टर आसिम इकबाल, कॉमर्स डिपार्टमेंट आपका, और बेनजीर भुट्टो, शहीद यूनिवर्सिटी है, ये आपका स्लोगन है. ये सारी चीजें मैं आपकी मेंशन करता हूँ. अच्छा, मेरी स्लाइड में कलर वगैरह मैं ज्यादा नहीं देता हूँ और पिक्चर्स वगैरह फालतू नहीं देता हूँ. देखिए, इससे एक तो ये हैवी होता है, दूसरा ये होता है कि नॉन प्रोफेशनल लगता है. प्रोफेशनल जो चीजें होती हैं उसमें बहुत ज्यादा डिसेंट चीजें होती हैं. जहाँ पिक्चर की जरूरत होगी, कलर की होगी, हम देंगे, मगर फजूल में देना वो अच्छा नहीं लगता है. ठीक है, तो अगर आपको ऐसा हो तो मैं नेक्स्ट मुझे कहेंगे तो मैं दे दूंगा. मैं ज्यादातर कलर्स वाला बड़े सिंपल रखता हूँ. प्रोफेशनल में ऐसा ही होता है. अच्छा जी, आज हमारा वही है, एग्रीकल्चर सेक्टर पे बात करेंगे और बहुत सारी चीजें हैं. मैं बहुत तेजी में बात करूंगा और जहां पे आप मुझे रोकना चाहेंगे मुझे रोक दीजिएगा, क्योंकि हर चीज को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन नहीं हो सकेगा. आपका पार्टिसिपेशन मुझे चाहिए होगा. आज हमारा जो जर्नी है वो ये है कि प्रॉब्लम एग्रीकल्चर सेक्टर ऑफ पाकिस्तान, इसके प्रॉब्लम्स क्या हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर क्या है. अच्छा ठीक है, पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है वो हमने पहले भी बात की थी, आज थोड़ी सी और अंदाज से बात करेंगे. अच्छा, एग्रीकल्चर मार्केटिंग के हवाले से हम बात करें. मार्केटिंग तो हम बोलते होंगे, मगर एग्रीकल्चर मार्केटिंग क्या है हम इसको भी डिस्कस करेंगे. अच्छा, एग्रीकल्चर क्रेडिट क्या है ये भी डिस्कस करेंगे. टैक्स रिफॉर्म्स इन एग्रीकल्चर सेक्टर पाकिस्तान. पाकिस्तान गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर की बेहतरी के लिए टैक्स रिफॉर्म्स क्या की हैं. ठीक है, कौन कौन से टैक्स जो हैं की छूट दी है या कौन से टैक्स लगाए हैं, किस लेवल पे लगाए हैं, उस पर हम बात करेंगे. और मैकेनिज्म ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर, मैकेनिज्म क्या है इसका. ठीक है, तो ये सारे हमारा जर्नी है. इसमें हम कुछ बातें ज़्यादा डिस्कस करेंगे, कुछ कम करेंगे, कुछ को हम आपको मैं कुछ ज़्यादा कोई असाइन कर दूं, कोई काम आपको रिसर्च करिए. तो पहले हम प्रॉब्लम की तरफ आते हैं. प्रॉब्लम हमने पहले भी डिस्कस की थी, मैं इसको ज़्यादा छेड़ूंगा नहीं क्योंकि हम ये पहले भी डिस्कस कर चुके हैं. तो प्रॉब्लम जो है इसके फ्यूडलिस्टिक सिस्टम है. अच्छा, फ्यूडलिस्टिक सिस्टम क्या होता है, जागीरदार सिस्टम है. ठीक है, और उसमें वो अपनी मर्जी से जो है ना उसको यूटिलाइज करते हैं. अगर एक एक फ्यूडल है, एक जागीरदार है, उसके पास बहुत सारी जमीन है, तो जरूरी नहीं है कि उसको वो प्रॉपर यूज कर रहा हो. उसने अपने फार्म हाउस बनाए होंगे या अपनी तफरीह के लिए बहुत सारी चीजें बनाई होंगी वहां पे, तो उसको प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं होगी उसकी. ठीक है, तो उसमें ये भी होता है कि जो जो लोग उसमें इंटरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं, यानी कि जो फिजिकली जो काम कर रहे होते हैं, उनकी ज़मीन नहीं होती है, तो वो उनको उसका जो है ना फ्रूट नहीं मिल रहा होता. तो इस पे मेरे हमें बात करने की जरूरत नहीं, आप समझते हैं सब चीज़ें. अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ द लैंड है. ठीक है, कम यूटिलाइज हो रही है. अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ मेन पावर है. ठीक है, लेक ऑफ वाटर सप्लाई है. वाटर सप्लाई का भी इशू हर जगह नहीं पहुंचता है. वाटर लॉगिंग एंड सैलिनिटी, इस पे मैं बात कर चुका हूँ. सेम और थोर के जमीन के अंदर नमकियात का और पानी का बहुत ज्यादा हो जाना, उससे जमीन खराब हो जाती है और वो प्रोड्यूस नहीं करती है. उसके लिए मैंने आपको एक हल भी बताया था कि एक सिंपल हल ये भी है कि वहाँ पे बहुत सारे ट्रीज लगा दिए जाएं. उससे वो ट्रीज जो होते हैं वहाँ का जो अजाफी नमक होता है उसको सक कर लेते हैं, पानी को सक कर लेते हैं. लेक ऑफ कैपिटल है, पैसा भी कम है. इलिटरेट फार्मर, फार्मर हमारे इलिटरेट हैं, वो सदियों से जो सदियों पुराने जो उनके जो तरीके थे उसी को अडॉप्ट कर रहे हैं वो लोग, और कुछ बाकायदा उनको एजुकेट नहीं किया जाता. कुछ यूनिवर्सिटीज वाला मैंने सुना है कि जैसे फैसलाबाद में या मुल्तान में बनी है कुछ. ठीक है, एग्रीकल्चर में अभी मास्टर्स भी हो रहा है, मगर अभी वो इतना ज्यादा नहीं है सिस्टम. एरीगेशन प्रॉब्लम्स हैं, वही जो नहरी पानी का सिस्टम अच्छा है मगर मजीद प्रॉब्लम्स हैं, उनकी सफाई और उनके मामला हो सकते हैं. इनएडिकेट यूज ऑफ इनपुट्स है, जिस तरह से हम इनपुट चाहते हैं उस तरह से नहीं हो रहा है. इन इंडिकेट ऑफ एग्रीकल्चर इन रिसर्च है, रिसर्च नहीं हो रही है इसके ऊपर उस तरह से साइंटिफिक तरीके से. अच्छा, इससे इससे क्या होता है कि आपकी पर एकड़ जो प्रोडक्शन है फिर कम होती है. जितने अगर किसी डेवलप कंट्री में जितनी प्रोडक्शन हो रही है 1 एकड़ में, तो उससे हमारी हाफ हो रही है. तो फिर इसका मतलब है कि हम जो है जो मॉडर्न जो टेक्निक्स हैं उनको यूज नहीं कर रहे होते. तो इन चीजों का डायरेक्टली जो लिंक है वो ज़ाहिर है कि हमारी इकोनॉमी में पड़ रहा है ना. हम बेसिकली पढ़ ही इकोनॉमी रहे हैं ना, कि पाकिस्तान टोटली बेस कर रहा है एग्रीकल्चर के ऊपर.
اور ایگریکلچر سیکٹر میں اگر کوئی ایشوز ہیں، پرابلمز ہیں، تو ظاہر ہے کہ پھر ہماری اکانومی جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہ چیزیں اس طرح سے ہماری ڈسکس ہو رہی ہے. اچھا، نو فارسٹ یونیورسٹی، کوئی فارسٹ یونیورسٹی نہیں ہے. نو مارکیٹنگ سروسز ہے، کوئی خاص مارکیٹنگ سروسز کسی لیول پہ بھی نہیں ہے. وہی پرانی منڈی سسٹم ہے جس طرح سے بات چل رہی ہے. تو اس پہ میرے خیال میں ان پوائنٹس کے اوپر زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں. آپ کے لیکچر میں آج یہ چیزیں آ رہی تھی، میں نے آپ کو پوائنٹس بنا کے دے دی ہیں. اس پہ کوئی ایشو ہو تو بات کر سکتے ہیں. اچھا، مزید یہ پوائنٹس ہیں اسی سے چل رہے ہیں. جیسے مڈل مین. اچھا، مڈل مین کیا ہوتا ہے؟ واٹ از مڈل مین؟ تو بتا سکتا ہوں. ہو از مڈل مین؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نیہا آپ بتائیں گی؟ نیہا. جی سر. ہاں، مڈل مین. سر دو پارٹیز کے بیچ میں جو ایجنٹ ہوتا ہے. اچھا، اس کا کوئی پراپر نام بتا سکتی ہیں، ٹیکنیکل نام؟ نور عارف. نور عارف. سر جیسے کوئی ڈیلر یا ایجنٹ. ٹھیک ہے. سر جو کمیشن اور فی جو حاصل کرتے ہیں. اچھا، اس کو ہم آپ جو کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، مگر ہم اس کو کہتے ہیں عام طور پہ ہول سیلر. ہول سیلر کون ہوتا ہے؟ جو پروڈیوسر سے سامان پرچیز کرتا ہے اور اینڈ یوزر تک سپلائی کرتا ہے. دس از دا مڈل مین. دیکھیں آپ جو دیکھیں نا، کوکو کولا ہے یا کوئی بھی پروڈکٹ ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کے پاس آتی ہے، کیا فیکٹری سے ڈائریکٹ آپ خریدتے ہیں؟ نہیں خریدتے نا. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ بیچ میں بہت سارے مڈل مینز ہوتے ہیں جو ہول سیلرز کہلاتے ہیں. دیکھیں، فیکٹری والا جو ہے یا جو کسان ہے وہ تو پروڈیوسر ہے نا، وہ جو چیز بنا رہا ہے، اور وہ جب اینڈ یوزر تک آتی ہے تو وہ بہت سارے ہاتھوں سے ہو کے آتی ہیں. وہ سارے مڈل مین ہوتے ہیں. اگر پیاز جو ہے اس وقت کتنے کا مل رہا ہوگا؟ 30 روپیز کا فور ایگزامپل، یا 40 روپیز پر کے جی. تو کیا کسان جو ہے جس نے یہ پروڈیوس کیا ہے اس نے اتنے کا سیل کیا ہے؟ ہمیں نہیں، وہ صرف وہ 5 روپے کلو سیل کر رہا ہو. ایک بندہ وہاں جائے گا، وہ اس سے 5 روپے کا خریدے گا، اس کو 10 روپے میں آگے بیچ دے گا. 10 روپے والا 15-20 روپے کا بیچے گا. 15-20 والا جو ہے وہ 25-30 میں بیچے گا. 25-30 والا جو ہے اس کو 40-45 میں بیچے گا. اس طرح یہ مڈل مینز ہوتے ہیں. ہمیشہ خیال رکھیے گا، یہ ہول سیلرز ہوتے ہیں جو اچھا یہ سرمایہ دار بھی ہوتے ہیں. ایک کسان ہے، اس نے ایک پوری اپنی کھیتی اگا لی. اب وہ کھیتی جو ہے اس کو فوراً اس کو سیل کرنا ہے، تو وہ ایک ایک چیز تو بیچ ہی سکتا ہے. تو ایک انویسٹر ہوتا ہے جو اس کا پورا کھیت خرید لیتا ہے. جب اس کا پورا کھیت خرید لیتا ہے تو وہ اس کو کٹھے پیسے مل جاتے ہیں، مگر وہ پیسے کم دیتا ہے. پھر وہ اس کو ذہیر اندوزی بھی کر سکتا ہے، وہ اس کو مارکیٹنگ میں سلو کر سکتا ہے، وہ آگے چیزیں جو بھی کرے. تو وہ مڈل مین جو ہوتے ہیں وہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے، جو چیزیں مہنگی کر کے آگے بیچتے ہیں. پاکستان میں دیکھیں، ہم نے بار بار بات کی ہے کہ پاکستان میں ہر چیز اویلیبل ہے. ٹھیک ہے، پاکستان میں ہر چیز اویلیبل ہے. اور ہم نے لاسٹ ٹائم بڑی ڈیٹیل سے بات کی تھی کہ ہمارے پاس ہم ویٹ میں کس نمبر پہ آ رہے ہیں ورلڈ میں، یا رائس میں کس نمبر پہ آ رہے ہیں، یا کاٹن میں کس نمبر. پھر بھی ہمارے پاس اگر کوئی ایشوز ہوتے ہیں اس طرح کی کہ چیزیں مہنگی بھی ہیں، شارٹ بھی ہیں، تو پھر یہ مڈل مینس کے ایشوز ہوتے ہیں. میں اس لیے اس پہ زیادہ بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ چیزیں سستی کر دیں، ہمیشہ خیال رکھیے گا، آپ چاہتے ہیں کہ چیزیں سستی کر دیں تو آپ ان مڈل مین کو ہٹائیں پھر آپ. ٹھیک ہے، یہ ہول سیلرز ہیں. ڈیفیکٹو لینڈ ریفارمز ہیں، انشورنس کریڈٹ پالیسیز ہیں، نو انوویشنز ہیں، سب ڈویژن آف ہولڈنگز ہیں. اچھا، یہ جتنے بھی پوائنٹس ہیں ضروری نہیں کہ یہ سارے پوائنٹس
کو آپ کو یاد ہونے چاہیے. اس میں اگر کچھ پوائنٹ بھی یاد ہیں تو آپ کو پرابلمس کا اندازہ ہوگا کہ ایگریکلچر سیکٹر میں پرابلمس کیا ہیں. ڈیفیکٹو لینڈ ریفارمز ہیں, جو لینڈ ڈیفیکٹڈ ہے اس کو ریفارمز کرنا ہے, بہتر کرنا ہے, تو وہ ابھی تک نہیں ہوتی ہے. گورنمنٹ کی طرف سے سپرویژن ہونی چاہیے, اچھا لونز ہونے چاہیے, اور چیزیں ہونی چاہیے. انسفیشینٹ کریڈٹ پالیسیز ہے. اگر کریڈٹ پالیسیز جو ہے, جیسے جو بھی اس ایگریکلچر سے کنسرن لوگ ہیں, اگر وہ اپنی زمین پہ کام کر رہے ہیں, ان کو پیسہ چاہیے تو پیسے کی وجہ سے نہیں کر پاتے ہیں, تو وہ پالیسیز ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اور یا پھر اگر کوئی فارمر اپنی پروڈکٹ ہی مارکیٹنگ کر رہا ہوتا ہے تو اس کی کوئی پالیسیز واضح ہونی چاہیے. نو انوویشن, کوئی نئی چیز جدت نہیں ہے. سب ڈویژن آف ہولڈنگ ہے. اولڈ میتھڈ آف کلٹیویشن ہے. نیچرل کیلامیٹیز ہیں. انفیریئر کوالٹیز ہیں. انفیریئر کوالٹیز سیڈز. اچھا سیڈز کیا ہوتے ہیں؟ بیج. اب بیج جو ہے اگر آپ بہت لو کوالٹی کی یوز کریں گے تو آپ کی پروڈکٹ بھی لو کوالٹی کی ہوگی. آپ کو اندازہ ہونا چاہیے اس چیز کا. تو سیڈز کی کوالٹی بہت اچھی ہونی چاہیے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس حوالے سے بہت اچھا کام کرے. اناپروپریٹ رول آف میڈیا ہے. میڈیا تو دیکھیں وہ تو کہیں اور جا رہا ہے نا, آپ کو خیر اس پہ تو بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. رانگ پالیسیز آف گورنمنٹ ہے. لو کراپنگ انٹینسٹی ہے, اور لیک آف انیشیٹو ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ساری کچھ چیزیں ہیں, ضروری نہیں ہے ساری آپ کو پتا ہوں, کچھ بھی پتا ہوں گی تو ہمیں پرابلمس کا اندازہ ہوگا. اچھا وہ پرابلمس کو میں اس لیے آگے لے گیا ہوں جلدی جلدی کہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیے تھے, تو ویسٹ آف ٹائمنگ ہے کہ ہم دوبارہ سے اس کو ڈسکس کریں. بس اب پوائنٹ کو ذہن میں رکھیں. اچھا یہ کچھ سٹیپس ہیں, اس پہ بھی میں تھوڑی سی بات کروں گا کہ گورنمنٹ نے کچھ سٹیپس لیے ہیں, اور اس پہ بھی میں ذرا ٹائم نہیں لگاؤں گا. جو ہمارے اصل ٹاپکس ہیں آج اس پہ میں زیادہ بات کروں گا, کیونکہ یہ بہت ساری باتیں ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. اچھا گورنمنٹ نے کچھ سٹیپس لیے ہیں. سٹیپس taken by the government to solve agriculture problems. Consolidated of the holding, credit facilities, improvement of the irrigation system ہے, modern method of cultivations ہے, supply of fertilizer ہے. اچھا fertilizer جو ہوتے ہیں یہ کھادیں وغیرہ نہیں ہوتی, یہ چیزیں ہوتی ہیں. یوز آف امپرووڈ کوالٹی سیڈز ہے, جو میں نے کہا کہ ان کو سیڈز اچھے دینے چاہیے تاکہ آپ کی فصل جو ہے وہ اچھی ہو. جس نسل کا آپ بیج بوئیں گے اسی نسل کا ہی وہ ہوگا. ٹھیک ہے نا. ہم کیوں کہتے ہیں اگر کوئی ایک بات کر رہا ہوں, بالکل فرینڈلی ایک بات کر رہا ہوں, کہ جب ہم کسی کے بچے کو دیکھتے ہیں کہ یہ بہت اچھا ہے تو ہم کہتے ہیں جی اس کے پیرنٹس بہت اچھے ہوں گے, اس کے ماں باپ نے بہت اچھی تربیت کی ہے. اور اگر کسی کا بچہ خراب ہوتا ہے تو کہتے ہیں یار اس کے ماں باپ بھی ایسے ہی ہوں گے, اس کی فیملی بھی ایسی ہوگی. بات ہے نا, ایسی کرنی نہیں چاہیے, میں بات کر رہا ہوں. تو دیکھیں جس نسل کا آپ یا جس کوالٹی کا آپ سیڈ یعنی بیج آپ بوئیں گے زمین میں, پودا بھی وہی ہوگا نا. آپ اگر لو کوالٹی کا ہوگا سیڈ تو پھر وہ اس میں وہ چیز نہیں ہوگی جو آپ چاہتے ہیں. تو اس لیے سیڈ کوالٹی جو ہے, بیج کی کوالٹی جو ہے وہ بہت زیادہ امپروو کرنے کی ضرورت ہے. واٹر لوگنگ یا سینیٹری کنٹرول ہے, وہی میں نے کہا نا سیم اور تھوڑ جو ہے, اس زمین جو خراب ہو جاتی ہے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ایسی بہت ساری زمین فالتو پڑی ہوئی ہے, اگر وہ ٹھیک کر کے غریبوں میں بانٹ دی جائے تو وہ بیچارے اپنے وہاں پہ اپنی روزی روٹی بھی کمائیں گے اور اس سے ہماری پروڈکشن بھی بڑھے گی.